बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। आज हम पढ़ेंगे रोज़े के मसाइल में वो उमूर जो रोज़े की हालत में जायज़ नहीं, मसलन गीबत करना, झूठ बोलना, गाली देना, लड़ाई झगड़ा करना रोज़े की हालत में बदरजे ऊला नाजायज़ है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रोज़ा रखकर झूठ बोलना और इस पर अमल करना तर्क न करे तो अल्लाह ताला को इस बात की कोई हाजत नहीं कि वो खाना पीना छोड़ दे। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़ा ढाल है, लिहाजा जब कोई रोज़ा रखे तो फहश बातें न करे, बेहुदापन न दिखाए। अगर कोई दूसरा शख्स रोज़ादार से गाली गलौज करे या झगड़े तो रोज़ादार कह दे, भाई मैं रोज़े से हूँ, तुम्हारी बातों का जवाब नहीं दूंगा। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। रोज़े की हालत में बेहुदा, फहश और जहालत के काम में गुफ्तगू करना मना है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़ा खाने पीने से रुकने का नाम नहीं, बल्कि बेहुदा और फहश कामों से रुकने का नाम है। लिहाजा अगर रोज़ादार से कोई गाली गलौज करे तो जहालत से पेश आए तो उसे कह देना चाहिए कि मैं रोज़े से हूँ, यानी तुम्हारा जवाब नहीं दूंगा। इसे इब्न खुज़ैमा ने रिवायत किया है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं, रोज़े की हालत में किसी को गाली न दो। अगर कोई दूसरा गाली दे तो उसे कह दो, मैं रोज़े से हूँ, अगर खड़े हो तो बैठ जाओ। इसे इब्न खुज़ैमा ने रिवायत किया है। यानी असल मकसद रोज़े की हुर्मत और तकद्दुस का ख्याल रखना है। जो रोज़ादार अपनी शहवत पर काबू न रखता हो उसके लिए बीवी से बगलगीर होना या बोसा लेना जायज़ नहीं है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े की हालत में बोसा लेते और बगलगीर होते, लेकिन वो अपनी शहवत पर सबसे ज्यादा काबू पाने वाले थे। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि एक आदमी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रोज़े की हालत में बीवी से बगलगीर होने के बारे में सवाल किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे इजाज़त दे दी। फिर एक और आदमी आया, उसने वही सवाल पूछा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे मना फरमा दिया। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दी वो बूढ़ा था और जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया वो जवान था। इसे अबू दाऊद ने रिवायत किया है। रोज़े की हालत में कुली करते वक़्त नाक में इस तरह पानी डालना जायज़ नहीं कि हलक तक पहुँचे, या इस तरह ना डाले कि हलक तक खींचे और उसका रोज़ा जो है वो ख़राब हो जाए। अगर उसके हलक तक पहुँचने का खदशा हो तो फिर कुली करके आराम से नाक में पानी खींच सकता है, थोड़ी मिकदार तक, ज़्यादा नहीं कि उसके हलक तक जा पहुँचे। हज़रत लक़ीत बिन सबरा अपने बाप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि मैंने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वुज़ू के बारे में मुझे कुछ बताइए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वुज़ू पूरा करो, उंगलियों के दरमियान खलाल करो और नाक में अच्छी तरह पानी डालो, लेकिन अगर रोज़ा हो तो फिर ऐसा न करो। इसे अबू दाऊद और तिर्मिज़ी ने रिवायत किया है। रोज़े को फासिद करने या तोड़ने वाले कुछ उमूर हैं जो कि हमें जानने लाजमी हैं। रोज़े के दौरान जमा करने से रोज़ा बातिल हो जाता है। इस पर कफ़ारा भी है और क़ज़ा भी है। रोज़े का कफ़ारा एक गुलाम आज़ाद करना है।
یا 2 ماہ کے مسلسل روزے رکھنا یا 60 محتاجوں کا کھانا کھلانا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے کہ ایک صحابی آئے اور کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں ہلاک ہو گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیا بات ہے؟ اس نے کہا، میں روزے کی حالت میں بیوی سے صحبت کر بیٹھا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیا تو ایک غلام آزاد کر سکتا ہے؟ اس نے کہا، نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر دریافت کیا، کیا 2 ماہ کے مسلسل روزے رکھ سکتے ہو؟ اس نے عرض کیا، نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر پوچھا، کیا 60 مسکینوں کو کھانا کھلا سکتے ہو؟ اس نے عرض کیا، نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اچھا بیٹھ جاؤ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھوڑی دیر رکے۔ ہم ابھی اسی حالت میں بیٹھے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک کھجور کا عرق لایا گیا۔ عرق بڑے ٹوکرے کو کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسئلہ پوچھنے والا کہاں ہے؟ اس نے عرض کیا، میں حاضر ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ کھجوریں لے جا اور صدقہ کر دے۔ اس نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا صدقہ اپنے سے زیادہ محتاج لوگوں کو دوں؟ واللہ مدینے کی ساری آبادی میں کوئی گھر میرے گھر سے زیادہ محتاج نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنس دیے، یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی داڑھیں نظر آنے لگیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اچھا جاؤ اپنے گھر والوں کو ہی کھلا دو۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ یعنی انسان سے اگر بھول چوک کر ہو جائے تو اس پر بھی کفارہ فرض ہے۔ حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور کہا، میں نے رمضان کا روزہ توڑ دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے فرمایا، صدقہ کر، اللہ تعالی سے معافی مانگ اور روزے کی قضا ادا کر۔ اسے ابن شیبہ نے مصنف میں روایت کیا ہے۔ اس کے بارے میں کچھ وضاحت کرتی چلوں کہ آج بھی اگر کوئی شخص ایسی صورتحال سے دوچار ہو اور تینوں کاموں میں سے کسی ایک کی بھی قدرت نہ رکھتا ہو تو اسے حسب استطاعت صدقہ کر دینا چاہیے، لیکن جب تینوں میں سے کسی ایک کام کی بھی استطاعت حاصل ہو جائے تو کفارہ ادا کرنا لازمی ہوگا۔ واللہ اعلم بالصواب۔ قصدن قے کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور اس پر قضا واجب ہے، خود بخود قے آنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس روزہ دار کو خود بخود قے آئے اس پر قضا نہیں ہے، البتہ جو روزہ دار قصدن قے لائے وہ قضا روزے رکھے۔ اسے ابو داؤد اور ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ اور اس کے بارے میں کچھ وضاحت کرتی چلوں کہ قصدن قے کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور اس پر قضا واجب ہوتی ہے۔ حیض یا نفاس شروع ہونے سے عورت کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے، روزے کی قضا ہے، نماز کی قضا نہیں ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا ایسا نہیں ہے کہ عورت جب حائضہ ہو جاتی ہے تو نہ نماز پڑھ سکتی ہے نہ روزہ رکھ سکتی ہے، اور عورتوں کے دین میں کمی کی یہی وجہ ہے۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ حضرت ابو الزنا رحمہ اللہ تعالی کہتے ہیں، مسنون اور شرعی احکام بسا اوقات رائے کے برعکس ہوتے ہیں، لیکن مسلمانوں پر ان احکام کی پیروی کرنا لازم ہے۔ انہی احکام میں سے ایک یہ بھی ہے کہ حائضہ روزوں کی قضا تو دے لیکن نماز کی قضا نہ دے، اور اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ الحمدللہ یہاں تک ہمارا آج کا لیسن مکمل ہوتا ہے، اور کل ہم جانیں گے کچھ نفلی روزوں کے بارے میں۔ جزاک اللہ حسن الجزا۔